जी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात के तकरीबन 9 बज चुके हैं और चूँकि कई लोग इंतज़ार करते हैं तो मैं ये अपनी जो भी गुफ्तगू है वो रखता हूँ। देखें, एक होता है टेस्ट मैच, होता है वनडे मैच। ये साइंस में वनडे मैच कोई नहीं होता। भरपूर टाइम लगता है और वो टाइम, लेकिन फिर भी दुनिया से हम बहुत फास्ट जा रहे हैं। जो हमारी माजी था और उससे बहुत फास्ट जा रहे हैं। और कभी कभी ऐसा लगता है कि साइंस भी वनडे हो गई है, लेकिन जो उम्मीदें लोगों की हैं वो चाहते हैं कि हर घंटे पे जो तब्दीली आ रही है वो उनके सामने हो। तो तब्दीली या साइंस के अंदर जो डेवलपमेंट है वो अपना टाइम लेगी, और जो सूरत हाल है ग्राफ का, जो मैथमेटिक्स है, जो डेटा है, वो हम आपके सामने शेयर करते रहते हैं। आज फिर मैं कुछ तफसीली बात करूँगा, चूँकि जो गुफ्तगू करने का इरादा रहता है उसका वजह यही है कि जितना ज़्यादा आपसे से मालूमात का तबादला किया जा सके, आप तक पहुँचाया जा सके मालूमात हैं क्या, और ताकि वो उसको समझना आसान हो। अच्छा, ये भी बात है कि कोई मैं मोटिवेशनल बातें करने के लिए नहीं बैठा होता और ना कोई अफसरदगी की बातें करने बैठा होता हूँ। हमारी जो, ना मैं फिजिशियन, तो मेरा काम ना होप दिलाना है और ना डराना है। जो साइंस की बातें हैं उसको उसी एक्यूरेसी के साथ आप तक पहुंचाना है कि हकीकत क्या है। क्योंकि इस वक्त मैं ये ज़्यादातर पे महसूस भी कर रहा हूँ, और जो हमने पढ़ा था वो कुछ बातें समझ में भी आती हैं कि ये अफवाह ज़्यादा रोल प्ले करती है वबा के दरमियान। एक बात, दूसरी बात जो मुझे इस दफ़ा बहुत परेशान कुन नज़र आई पिछले 1.5 माह में, जब से ये कोविड शुरू हुआ, वो है कि हमारे मोतबर लोगों का गैर जिम्मेदाराना रवैया, साइंस के मोतबर लोगों का, और टीवी का के ऊपर जाकर या अखबारात में उनके बयानात जो कि अब डिजिटल रिकॉर्ड का हिस्सा हैं, वो मेरे लिए बड़ी हैरत अंगेज़ बात थी कि ये आप अपने घर में गुफ्तगू नहीं कर रहे, आप रिकॉर्ड पे गुफ्तगू कर रहे हैं और इतनी गैर जिम्मेदारी से गुफ्तगू कर रहे हैं। खैर, आगे बढ़ते हैं। आज पहले बुनियादी बातें आपसे शेयर करूँ कि एंटीबॉडी टेस्टिंग पर मैं ज़ोर भी दे रहा हूँ और मैं देता रहूँगा जब तक एंटीबॉडी टेस्टिंग शुरू ना कर लें। क्योंकि हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है कि हम ये मालूम कर सकें कि किस में इन्फेक्शन कितना है। आप जिस स्पीड से एंटीजन टेस्टिंग कर रहे हैं उस स्पीड से तो अगले, मुझे लगता है, कई साल लग जाएंगे हमें मालूम करते हुए कि कितने लोगों में है। तो कौन जीतता है तेरी जुल्फ़ों के सर होने तक, हमें ये जल्दी करना है ताकि हम अपना अंदाज़ा कर सकें कि इस मुल्क में कितने लोग इस वक्त इन्फेक्टेड हैं, कितने लोग इन्फेक्शन से गुजर चुके हैं। ये मालूम करना बहुत ज़रूरी है। स्टैटिस्टिकली इसको जो है हमें एक अंदाज़ा हमारे पास होना चाहिए। मेरे समझ से ये बात भी बालातर है, चाहे वो वज़ीर आज़म साहब कहते हों, चाहे वो वज़ीर आला साहब कहते हों। उनकी तशवीश भी मेरे समझ से बालातर है, उनका इत्मीनान भी मेरे समझ से बालातर है कि आप कभी मई का डेट दे रहे हैं, आप मई की डेट दें, आप कल की डेट दें, लेकिन कोई ना कोई इसकी साइंसी बुनियाद तो हमसे शेयर करें कि वो साइंसी बुनियाद क्या है। कैसे पता आपको कि मई में ये फैल जाएगा? ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फैलने की रफ्तार तो आपके सामने है, कंट्रोल करने की रफ्तार आपके सामने है। तो मई तक आप कैसे वो इमेजिन कर रहे हैं कि फैल जाएगा और उसका जो मई का जो वीक है वो पीक पे पहुंचेगा? जो भी बुनियाद है हमसे शेयर करें ताकि हम उसको देख सकें कि आप सही बातों पे सोच रहे हैं या कोई आपको गैर ज़रूरी डरा रहा है या आप गैर ज़रूरी तौर पर इत्मीनान में हैं। बहरहाल जी, आज का डेटा ये है कि कैलिफोर्निया की छोटी सी काउंटी थी, वहाँ पर उन्होंने 3300 एंटीबॉडीज़ टेस्ट किए, ये देखने के लिए कि लोगों में एंटीबॉडीज़ हैं या नहीं। अच्छा, एंटीबॉडीज़ उसी के बॉडी में आएगा जिसके पास वो वायरस आया हो, क्योंकि वैक्सीन तो अभी हमने दी नहीं है। जब वैक्सीन नहीं दी है तो एंटीबॉडी कैसे बन सकता है? उसी वक्त बन सकता है जब उसकी जिस्म में वायरस गया होगा। एंटीबॉडी अल्लाह का इनाम है, वो बग़ैर किसी भी इम्तियाज़ के बगैर हर इंसान को अल्लाह ताला देता है वो एंटीबॉडी बनाने का। वो बहुत रेयर केस होते हैं जहाँ पे एंटीबॉडीज़ नहीं बन सकता है। तो एंटीबॉडीज़ जो आया वो उन्होंने देखा कि 3300 लोगों को टेस्ट करने से उनको अंदाज़ा हुआ कि जो हम एस्टिमेट कर रहे हैं इस वक्त कि इतने लोग इन्फेक्टेड हैं, उससे 50 to 80% लोग ज़्यादा हैं। इस टेस्ट ने ये बात साबित किया, क्योंकि एंटीबॉडीज़ 10 दिन के बाद बनना इस काबिल हो जाती हैं कि आप उसको आइडेंटिफाई कर सकें। तो आपने उसको आइडेंटिफाई करके ये बात साबित हो गई कि उस छोटे से जगहों पर कैलिफोर्निया के उस काउंटी पे कि ये 50 to 80% हम कम एस्टिमेट कर रहे हैं। इसी तरीके की जो स्टडी है वो जर्मनी में भी हो चुकी है और मुख्तलिफ जगह पे भी हो चुकी है, और बड़ी वास्ट स्टडीज़ इस वक्त दुनिया में जारी है। परेशान कुन माहौल ये है कि पाकिस्तान में ऐसी कोई टेस्टिंग नहीं हो रही। कोई मोबाइल फ़ोन नया आता है ना तो वो हमारे यहाँ भी आ जाता है। टेस्टिंग आए हुए अब काफ़ी दिन गुजर चुके हैं।
7 अप्रैल को FDA ने भी इसको वो कर दिया था, ऑथराइज कर दिया था। आज बहुत दिन हो गए भाई, अब तो इंग्लैंड में बहुत पहले आ गया था, जर्मनी में आ गया था, ये मार्च में लोगों ने किया हुआ था भाई डाटा। खैर आगे बढ़ते हैं, भाई चाइना ने भी मार्च में कर लिया था, ऐसी बात नहीं है। और क्या है, जर्मनी में जो कोरोना का वायरस का जो रिप्रोडक्शन है, अब रिप्रोडक्शन रेट को समझना पड़ेगा, वो नीचे आ रहा है। मसलन कल मैंने आपसे कहा था ना कि अपॉर्चुनिटी टू ग्रो वो नीचे आ रहा है, और जो डेटा से मैं को पढ़ सकूं तो वो इस तरीके से है कि 3 से 0.7 हो गया वो, पहले वो 3 पे था, अब वो 0.7 हो गया। यानी इस तरह के पहले बॉल ज़्यादा थी, रन कम थे बनाने, अब रन कम हो गए और बॉल ज़्यादा बना वो, अब रन ज़्यादा हो गए और बॉल कम हो गई है। तो वायरस के पास अब ओवर उसके पास कम होते जा रहे हैं, क्योंकि वो वक्त गुजरता जा रहा है। इंडिया से खबर है कि जी इंडिया की जो वैक्सीन है, उन्होंने मल्टीपर्पज़ जो वैक्सीन, जो ऑलरेडी अप्रूव्ड वैक्सीन है, उसको शायद ट्रायल कर लिया है उन्होंने, और उन्होंने कोई ट्रायल किया है। नेक्स्ट 6 वीक में उसका कोई रिजल्ट आ जाएगा, तो देखते हैं कि वो रिजल्ट हौसला मंद है या क्या रिजल्ट लेके आता है। तो ट्रायल किया होगा तो यकीनन उन्होंने इसके पीछे जो है वो नॉन क्लिनिकल डेटा इतना सपोर्ट कर रहा होगा कि वो ये ट्रायल सपोर्ट वो करे। यूके ऑक्सफोर्ड ने कहा है कि जी हम सितंबर में वैक्सीन लेके आ रहे हैं, विच इज़ अमेजिंग। अगर वो सितंबर में वैक्सीन उनकी आ जाती है तो लेट्स सी कहाँ तक वो उनकी बात सही है। सितंबर का उन्होंने टाइम दिया है, देखते हैं वैक्सीन उसकी सितंबर में किस फेस में दाखिल होती है। जो एक तशवीशनाक बात है वो ये कि जी जो ऑब्जर्वेशंस हैं हमारे फिजिशियंस की, जो लोग रियल टाइम में कोविड के मरीज़ों से डील कर रहे हैं, उन्होंने हमें बताया है, या जो चीज़ें पब्लिश हुई हैं, कि कोविड सिर्फ और सिर्फ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट तक ही महदूद नहीं है। बास केसेस में उनको जो वो है किडनी वो मुतासर मिली, तो किडनी में मुतासर इस तरह मिली कि उनके यूरिन में ब्लड आ रहा था, और जब ब्लड अगर आए या प्रोटीन आए, इसका मतलब है कि किडनी नुकसान पहुंच रहा है। और चाइना का डेटा ये बताता है कि तकरीबन इन्होंने जो बताया 14 to 30%, यानी 14 से 30% जो लोग थे उनकी किडनी डैमेज हुई और उन्हें डायलिसिस की ज़रूरत पड़ी। तो ये इंपॉर्टेंट बात थी। फिर इन्होंने बताया कि जी हार्ट जो है आपका इन्फ्लेम हो जाता है, जब हार्ट इन्फ्लेमेशन हो जाएगा तो उसकी पंपिंग आसान नहीं होगी, डिफ़िकल्टी होगी, और उसमें जो रिदम है वो डिस्टर्ब होगा। तो उन्होंने कहा कि वो भी जो है 40% चाइना की डाटा में ये मिला है, जिसमें से 20% लोग रिकवर हो जाते थे, बैरल 20% पे ये रहा है। दोनों बातें बड़ी परेशान कुन हैं कि ये सिर्फ लंग्स तक नहीं है, वो किडनी में भी मिला है और वो हार्ट में मिला है। अच्छा, हमें पता है कि जो ये वायरस है वो जहाँ पे लैंड करता है उसका नाम है ACE, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम्स 2 सेल, जो कि आपके लंग्स के अंदर है, लेकिन लंग्स से 100 गुना ज़्यादा वो आपके इंटेस्टाइन में है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, जो मुंह से लेकर आपका रेक्टल ट्रैक है। तो चूँकि वो अगर वहाँ पहुँच जाए तो उसको भी डैमेज करता है, और उसके थ्रू फिर वो पहुँच जाता है और आगे। और इसकी डिटेल में आपसे क्या जाए कि वो जब वहाँ से पहुँचता है तो डायरिया हो रहा है उसके नतीजे में, और वो डिफरेंट ऑर्गन तक पहुँचने में कामयाब होता होगा थ्रू GIT। और जब ये अंदर जाता है तो फिर वो हमें पता है कि एक तूफ़ान होता है, उसको मारने के लिए बॉडी काम कर रही होती है, साइटोकाइन स्टॉर्म कहते हैं। उस मारने के काम करने के नतीजे में कुछ प्रोटीन रिलीज़ होती है, आपके लिवर से आती है ताकि वो मारा जाए। उस नतीजे में जो ब्लड है वो बाहर आता है और वो क्लॉट होना शुरू होता है, और जो ब्लड क्लॉट को बॉडी के अंदर जो तोड़ने वाली चीज़ें हैं उसको ये दूसरे प्रोटीन रोक रहे होते हैं, और नतीजे में ब्लड वो आपकी जो बारीक बारीक कैपिलरीज हैं लंग्स के अंदर वहाँ जमा होना शुरू होती हैं। जब जमा होना शुरू होता है तो फिर वो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के मामला ख़राब होते हैं, ऑक्सीजन जो है वो आपकी उसकी कमी शुरू होती है, और फाइनली जो है वो नुकसान पहुँचाता है। तो बहरहाल ये भी सूरत हाल हमारे सामने आई है। ये डाटा बड़ा स्पार्क हुआ है दुनिया भर में कि जो लोग कोमॉर्बिडिटी से मरे हैं, उसमें ये समझ में आ रहा है कि कॉम्प्लिकेशंस थी बीमारी की। तो कॉम्प्लिकेशंस से जो बड़ी हैं वो उसकी वजूहत जो है वो कार्डिक या ये किडनी और GIT, उसकी जो वजह थी वो मैंने आपके सामने रखी है। अब आइए अब इस पूरे को एक हॉलिस्टिक आज देखते हैं, व्यू देखते हैं, हुआ क्या, हमने कैसे टैकल किया इस केस को, पाकिस्तान ने कैसे टैकल किया और दुनिया ने क्या किया। तो हम देखना चाहते हैं पहले कि ना कि ये पहले जब आप मैच शुरू करते हैं तो हम देखते हैं, स्कोर बनाते हैं कि जी इतना रन बनाना है हमने, हमारे पास 20 ओवर है, हमने 100 रन बनाने हैं, 200 बनाने हैं, हम सहन रखते हैं। फिर हम आहिस्ता आहिस्ता जब वो बच जाता है जी, उस साइड आते हैं बैटिंग करने के लिए,
تو ہم سوچتے ہیں کہ جی اس رن کی سپیڈ سے چلیں گے. آخر میں ہم کہتے ہیں اتنے رن باقی رہ گئے. ایک وقت ہوتا ہے ہم کہتے ہیں اتنے رن بنا لیے, 80 بنا لیے, 90 بنا لیے, پھر کہتے ہیں 20 باقی ہے, اب 19 رہ گئے, اب 18 رہ گئے. تو یہ اپروچ کا چینج ہے. پہلے ہم رن گنتے ہیں کتنے بنے, اس کے بعد ہم گنتے ہیں کتنے رہ گئے. تب ہم اس طرف آ گئے. پہلے ہم گن رہے تھے کتنے مریض ہیں ہمارے پاس, تاکہ ان میں سے کتنے جائیں گے ICU کے اندر. اب یہ دیکھنا ہے کیونکہ وہ تو ٹائم ہم نے نکال دیا, ہمارے پاس نہ ٹیسٹنگ کٹ بن سکی, نہ ٹیسٹنگ ایبلٹی ڈیولپ کر سکے. آج بھی جو ٹیسٹنگ کیپیسٹی وہ بہت کم رہی. اب اس سائڈ آ جائیے کہ کتنے لوگوں کو وائرس نے انفیکٹ کر دیا, اس کو ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اب آئیے کہ دنیا میں کیا کیا غلطیاں ہوئیں, کیسے یہ وائرس پھیل گیا, آخر ایبولا کا وائرس کیوں کنٹرول ہو گیا, آخر اسی کرونا کا جو سارس تھا, سیویئر ایکیوٹ ریسپیریٹری ٹریکٹ سنڈروم, وہ کیوں کنٹرول ہو گیا تھا. اسی کا جو مارس تھا, مڈل ایسٹ کا جو وہ تھا ریسپیریٹری سنڈروم, وہ کیوں کنٹرول ہو گیا. تو کہاں پہ غلطی ہوئی. اب چونکہ اب وہ کانسپیرنسی تھیوریز بھی چل رہی ہیں, اس پر بات کرنا نہ میری اس میں ڈومین میں آتا ہے, اور نہ غیر ضروری ہائپوتھیٹیکل میں باتیں کرتا ہوں. لیکن بہرحال جو ضروری باتیں ہیں وہ میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. ٹرمپ صاحب کیا کہہ رہے ہیں اور وہ بورس جانسن کیا کہہ رہے ہیں, وہ آپ لوگوں کے سامنے وہ اخبار پڑھ لیجیے گا, اور وہ بھی رستے دکھا رہے ہیں کہ وہ کس طرح سوچ رہے ہیں, اور چائنیز گورنمنٹ کس طرح سوچ رہی ہے, وہ بھی دیکھ لیجیے گا. کچھ باتیں مگر معلوم ہونا بہت ضروری ہیں. WHO نے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جس کے ہم سب سگنیٹری ہیں, ان سے یہ اومیشن ہوا ہے, یا ان سے مسٹیک ہوئی ہے, یا اس کو آپ نیگلیجنس کیجیے, جو بھی کہیے. وہ بہرحال میں یہ تو نہیں کہنے جا رہا کہ انہوں نے کمیشن کیا ہے جس طرح کہ وہ دنیا کہہ رہی ہے, یا دنیا کے لیڈرز کہہ رہے ہیں. میں مگر یہ اومیشن جو ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہوں تاکہ آئندہ مجھ سے سیکھ سکیں ہوا کیا ہے. WHO کا میں ٹائم لائن لے کے چلتا ہوں کہ ہوا, اور تاکہ ہم آج بھی دے سکیں آج بھی کہاں پہ جا رہی ہے اس صورتحال. دسمبر میں یہ مرض آنا شروع ہوا تھا ووہان کے اندر, اور وہاں پہ جو ڈاکٹر وہ تھا لی جو تھا, اس کی عمر 34 سال کی تھی, آنکھوں کا ڈاکٹر تھا. اس نے اس بات کو آئیڈینٹیفائی کیا تھا کہ یہ کوئی چیز سانس جیسی آ رہی ہے, اور اس کو چائنیز گورنمنٹ نے وہ کیا, پولیس نے پرابلم کیا اس کے ساتھ کہ جی آپ نے کیوں کیا ہے. لیکن بہرحال جب وہ انتقال کر گیا فروری میں, تو اب بعد میں چائنیز گورنمنٹ نے اس سے اپالوجی تو کر لی ہے کہ اس کے ساتھ زیادتی ہو گئی. لیکن بہرحال اس نے پہلے سگنل بچا دیا تھا. ہی واز اے وسل بلوئر ایکچولی, جس نے بتایا تھا کہ یار سم تھنگ از رانگ, تو آپ خیال کیجیے. 5 جنوری کو WHO ایک بیان دیتی ہے والنٹری, جس میں کہتی ہے کہ جی ضرورت نہیں ہے کوئی ٹریڈ کو روکا جائے یا کوئی ٹریولنگ کو روکی جائے. WHO نے آفیشلی اپنے بیان میں یہ جاری کیا کہ 5 جنوری کو جب یہ نیا آیا تھا. WHO نے 9 جنوری کو یہ کہا کہ یہ جو اس کا جو سورس ہے اس وائرس کا, اس نے یہ نہیں کہا کہ اس کا سورس جانور ہے یا لیبارٹری ہے. اس نے کہا کہ ایک پیشنٹ ہے جو اس اسپتال میں آیا تھا, اور ابھی اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں بتا سکتے. کچھ ہفتے لگیں گے, ہم اس کی ایپیڈیمولوجی بتائیں گے, اس کی انٹینسٹی بتائیں گے, اور آگے اس کی پیتھولوجی کیا وہ کچھ ٹائم لگے گا ہمیں بتانے میں. یہ WHO 9 جنوری کو کہہ رہی ہے. اب WHO پہ پوری دنیا اعتماد کرتی ہے کیونکہ یہ سب کی یعنی انٹر گورنمنٹل آرگنائزیشن ہے. از ناٹ NGO, از اے انٹر گورنمنٹل آرگنائزیشن. تو جنوری 14 کو جب جنیوا میں ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے, ماریا وائن کرتی ہیں پریس کانفرنس آن بہاف آف دی WHO, اور وہ کہتی ہیں کہ جی انسانوں سے انسانوں میں منتقل ہونے کے یعنی ہیومن ٹو ہیومن ٹرانسمیشن دا چانسز آر ویری لو, نہیں ہے ہمارے پاس چانسز. یہ وہ کہتی ہے, کیا کہتے ہیں, جنیوا سے پریس کانفرنس کہتی ہے. لیکن تھوڑی دیر بعد آپ ٹویٹ کر کے بتاتے ہیں کہ جی یہ ان کو سمجھ میں نہیں آیا تھا, یہ ایکچولی ہمیں چائنیز نے بتایا ہے کہ انسانوں سے انسانوں میں ٹرانسفر ہونے کے کچھ ثبوت ابھی تک موجود نہیں ہیں. تو یہ بات 14 جنوری تک آپ نے یہ بات کر دی کہ بھائی یہ ہیومن ٹو ہیومن ٹرانسفر نہیں ہوتا. اگر ہوتا بھی تو ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے. تو عوام تو مطمئن رہی نا. 14 جنوری اب آپ یاد رکھیے گا کہ 5 جنوری کا پتہ لگ گیا تھا. اٹ از ناؤ 11 days اینڈ یو کڈ ناٹ کنکلوڈ کہ 11 days میں یہ انسانوں سے انسانوں میں ٹرانسفر ہو رہا ہے. جنوری 33 یہ کہتی ہے کہ WHO کہتی ہے کہ یہ پری میچیور ہوگا. مطلب مجھے ایگزیکٹلی الفاظ تو نہیں میں کہتا ہوں, یہ پری میچیور ہوگا یا وقت سے پہلے ہوگا کہ ہم وہ کہیں کہ انٹرنیشنل وہ کنسرن ظاہر کریں کہ پبلک ہیلتھ ایمرجنسی لگائی جائے اس بات پر. یہ ابھی اس کی ضرورت نہیں ہے. تو دنیا اور
اگر وہ اس میں چلی گئی ہے اخلاص سے اطمینان میں چلی گئی کہ ابھی ضرورت نہیں ہے، اور یہ بات ہے جنوری 23۔ اب آپ دیکھیے انفیکشن پھیل رہا ہے، انفیکشن دسمبر میں آ چکا ہے، اٹ از جنوری 23۔ تمام ٹریفکنگ کھلی ہوئی ہے، ابھی کوئی ٹریفک بند نہیں ہوا ہے، تمام ایئر لائنس کھلی ہوئی ہیں، تمام بسز کھلی ہوئی ہیں، اور لوگ آ جا رہے ہیں جو بھی۔ فروری جو اب یہ 4 فروری کو کیا ہوا جی، تو پھر انہوں نے کہا کہ WHO نے کہ آپ تجارتی یا ٹریولنگ یا آپ ٹریڈنگ کے اوپر پابندی نہ لگائیں، کیونکہ یہ ضروری نہیں ہے، اور پھر انہوں نے اس کو منع کیا کہ دنیا اس پہ پابندی نہ لگائے، کیونکہ لوگ پابندی لگانے کا سوچ رہے تھے، باتیں جا رہی تھی۔ اور فروری 11 کو جا کے WHO کہتی ہے کہ جی یہ ہائی رسک ہے۔ اب یہ فروری 11 آنے کا مطلب ہے کہ 40 دن گزر چکا ہے تقریباً۔ پھر 28 فروری کو، 11 سے لے کر 28 فروری کے اندر تقریباً 17 دن کا فرق ہے۔ پھر آپ کہتے ہیں نہیں جی نہیں، یہ ہائی رسک نہیں ہے، از اے ویری ہائی رسک۔ تو یہ جو آپ کا، اور اس کے بعد اب آپ دیکھیے، اب غیر ذمہ داری بھی ابھی بھی دیکھیے اب کیا ہے۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جب ہم اینٹی باڈیز ٹیسٹ کرنے پر آ رہے ہیں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اینٹی باڈیز جو ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اس میں انفیکشن دوبارہ نہ ہو۔ پھر اینٹی باڈی، اینٹی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اپوزٹ، باڈی اگینسٹ واٹ؟ اگینسٹ دا وائرس۔ وائی یو آر کالنگ اٹ اینٹی باڈی؟ ڈونٹ کال اٹ اینٹی باڈی۔ اگر اس وائرس کے اگینسٹ نہیں ہے تو پھر اینٹی باڈی کیوں کہہ رہے ہیں؟ ایک اور نئی بات کر دی بھائی انہوں نے، میں تو اب تشویش میں اس کی میں آپ سے شیئر کروں۔ انہوں نے کہا کہ جی یہ بہت سے لوگوں میں اینٹی باڈیز نہیں بنتی ہیں۔ یہ بات صحیح نہیں ہے، یہ بہت ریئر کیس میں ہوتا ہے۔ وائی یو آر جسٹیفائنگ یور اسٹیٹمنٹ اور یور پوزیشن؟ یہ تو جہاں مجھے بٹھا دے میں ثابت کر دیتا ہوں، یہ بات تو بالکل غلط ہے۔ اللہ میاں نے انسانوں میں یہ بیوٹی دی ہے، یہ گفٹ دیا ہے کہ اگر اس میں جراثیم جائے گا، اگر اچھا ایک لمحے کے لیے میں یہاں پہ روکتا ہوں، اگر یہ اینٹی باڈی وائرس نہیں بنا پا رہا تو پھر آپ کا ویکسین کیسے بنائے گا؟ ویکسین تو آپ بنا رہے ہیں نا، آپ دیں گے، باڈی اس کے خلاف اینٹی باڈی بنا لے گا، اس امید پر ویکسین بن رہی ہے نا۔ جب وائرس نہیں بنا پا رہا تو وہ ویکسین کیا بنائے گا؟ اچھا جب وائرس بنا نہیں پا رہا تو یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ سیرم نکال کے لگا دیجیے، وہ لگوا کیا رہے ہیں آپ؟ نان سائنٹیفک، امیچور پوزیشن ہے WHO کی۔ سو آپ یہ ضرور کہیے کہ ہمارے پاس ڈیٹا اویلیبل نہیں ہے یہ کہنے کے لیے کہ ہم یہ اس وقت کہتے ہیں کہ لوگوں کو باہر نکل جائیں یا نہ نکل جائیں، وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے کہ ہمارا ٹیسٹ ریلائبل ہے یا نہیں ہے، ریپروڈیوسیبل ہے یا نہیں ہے، ایکوریٹ ہے یا نہیں ہے، یہ سب باتیں کریں۔ یہ نہ ڈرائیں کہہ کر کہ جی بہت سے لوگوں میں اینٹی باڈی نہیں بنتی، بہت سے نہیں، ایسا نہیں ہے کہ بہت سے لوگوں میں اینٹی باڈی نہیں بنتی، بہت ریئر کیس میں لوگوں میں اینٹی باڈی نہیں بنتی۔ تو بہرحال جی وہ بہت دیر لگا دی پینڈیمک کہتے کہتے، اور پینڈیمک جب تک ہم اس کو ڈکلیئر کرتے پوری دنیا میں لوگ چاہ چکے تھے۔ اب یہ بیماری پھیلتی کیسے ہے، وبا کیسے پھیلتی ہے؟ دیکھیے ایک ایئرپورٹ ہے جنا ٹرمینل کراچی کا، ایک ایئرپورٹ ہے نیو یارک کا، ایک ایئرپورٹ ہے اٹلی کا۔ تینوں میں سب سے زیادہ جس میں جہاز آتا ہے آپ کہیں گے وہاں زیادہ پھیلتی ہے، جو کھلے میدان میں ہوگا وہاں کم پھیلے گی، جو بند اے سی زیادہ ہوگا وہاں زیادہ پھیلے گی، جہاں زیادہ جگہوں سے لوگ آئیں گے وہاں زیادہ پھیلے گی، جہاں ہیوی ٹریفکنگ ہوگا وہاں زیادہ پھیلے گی۔ تو آپ کا جو ہوا ہے سرکولیشن، مختلف جگہوں کے لوگ کتنا کلوز لوگ رہتے ہیں، یہ دنیا کی جو آپ کی ٹریولنگ ہے نا وہاں لوگ بالکل یعنی گردن سے گردن ملی ہوتی ہے، اور لوگ آ رہے ہوتے ہیں اور جا رہے ہوتے ہیں۔ یہ دنیا میں ٹریولنگ بہت فاسٹ ہے، ہمارے یہاں تو بالکل کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس کا اگر مظاہرہ آپ دیکھنا چاہیں تو آپ کا وہ نہیں ہوتا، بہت جب شاپنگ سینٹر پر آپ وہ لگاتے ہیں کیا کہتے ہیں سیل لگاتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں لوگ کیسے جاتے ہیں۔ ویسی دنیا ہر وقت چل رہی ہوتی ہے، ان کا جو وہ ہے سب ویز ہیں، جہاں ریل چل رہا ہے، جہاں بس چل رہی ہے، جہاں جہاز چل رہے ہیں، جو شاپنگ سینٹرز ہیں وہ سب اوور آکوپائڈ ہیں۔ تو اگر یہ پہلے بند کر دیے جاتے تو شاید یہ نہیں پھیلتا، تو یہ تو پھیل چکا تھا۔ تو اس وقت تو جہاز کھلے ہوئے تھے، جنوری پورا کھلا رہا، پوری دنیا میں لوگ جا چکے تھے۔ یہ کیس ایبولا میں ایسا نہیں ہوا تھا، موومنٹ ایبولا آیا تھا امیڈیٹ اسٹاپ۔ سارس میں ایسا نہیں ہوا تھا، مارس میں ایسا نہیں ہوا تھا، لیکن اس والے کیس میں بہت ڈیلے ہوا، تو اس لیے میں اچھا پاکستان کا کیا کنفیوژن رہا؟ پاکستان ایک پریشانی میں رہا۔ کوئی ہمارے جب شروع میں ہوا تو ہمارے جب جہاز آیا تو ہم نے ماسک لگا لیا، لوگ ڈر کے بھی ماسک لگا کے بندے اتارے جا رہے ہیں۔ جب ہمارے یہاں کنفرم ہو گیا کہ بیماری پھیل رہی ہے، جب ہم نے ماسک اتار دیا، ہم نے ماسک کے خلاف اینٹی ماسک موومنٹ چلانا شروع کر دی کہ ماسک کی ضرورت نہیں ہے، ماسک صرف ڈاکٹر لگائے یا مریض لگائے۔ خیر
پہلے اتارنا تھا وہ بھی غلط تھا، اس سے پہلے لگانا تھا اس کا بھی سمجھ سے بالا تر تھا. پھر ہم نے کہا ہم اسکیننگ کر رہے ہیں. بھائی اسکیننگ کیا کر رہے ہیں؟ ہم بلڈ پریشر وہ دیکھ رہے ہیں، ٹیمپریچر دیکھ رہے ہیں. تو اگر ٹیمپریچر سے آپ روکیں گے تو اگلا آدمی دوا کھا کے آ جائے گا پہلے، اگر ٹیمپریچر ہوگا بھی تو. پھر بہت ساری جو معاملات ہیں اس میں ہم نے بہت کیئرلیس رہے. اس معاملے میں تو اب کوئی شک کی بات نہیں ہے، ہماری کوآرڈینیشن کا جو حالت ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو ہم نے فاصلہ کہا لوگوں سے، سوشل ڈسٹینس رکھیں. بھائی فزیکل ڈسٹینس، دنیا سوشل ڈسٹینس کہہ رہی ہے تو آپ کیوں کہہ رہے ہیں فزیکل ڈسٹینس رکھیں، ناٹ سوشل ڈسٹینس کریں گے لوگوں نے خودکشیاں کو شروع کر دینی ہے گھروں میں بیٹھ کر. ڈپریشن بڑھ جائے گا لوگوں کا. آپ کو پتہ ہونا چاہیے دنیا میں ڈپریشن بہت بڑھ گیا ہے. اینزائٹی بڑھ گیا 18% امریکہ کے اندر. ڈپریشن بڑھ گیا 18%، انسومیا بڑھ گیا 14%، اور ان سب کی دوائیں بھی اتنی ہی بڑھ گئی ہیں. لوگ آئسولیٹ ہیں. لوگوں کو بتائیے آپ گھر میں ضرور اکیلے ہیں، آپ ویسے اکیلے نہیں ہیں، لوگوں کے ساتھ رہیے. ہر آدمی بھی اتنا تقریر تو نہیں کر رہا کہ اس کو وہ لوگوں سے اٹیچ ہے. بہت سے لوگ گھر میں اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں، ڈپریس ہو رہے ہیں. آپ کی ذمہ داری ہے تمام لوگوں کی، میری بھی ذمہ داری ہے، آپ کی بھی، اپنے اپنے جاننے والوں کو حوصلہ دلوائیے. دیکھیے ان کے پاس دوائیں ہیں کہ نہیں ہیں. کوئی ڈپریشن میں تو نہیں جا رہا. لیکن یہ مجھے لگتا ہے ڈپریشن کا معاملہ بڑھے گا. تو اگر اللہ نہ کرے پاکستان میں بڑھے، دنیا میں تو بڑھ گیا، وہ سامنے رکھ دیا میں نے. امریکہ میں ڈپریشن اور یہ اینزائٹی 18% بڑھ چکی ہے. اور فیمیل میں یہ اگر میں نکالوں تو فیمیل میں 40% بڑھ گئی ہے، 39.6، اور میل میں تقریباً 22.7% بڑھ چکی ہے یہ. تو یہ ویری سگنیفیکنٹ. پھر وہ ہم نے ایک اور مسئلہ کیا کہ آپ پولیس پیچھے لگا دی اپنے لوگوں کو. بھائی پہلے یہ لوگ پریشان ہیں، ان کے سمجھ میں نہیں آ رہا. دیکھو تعلیم اپنے یہاں کے لوگوں کی دیکھیں. پولیس لگنے سے وہ ہیوملیٹ کر رہے ہیں. پہلے وہ بیماری کے مارے ہوئے ہیں، کوئی بھوک کا مارا ہوا ہے. آپ کے پاس ٹی وی ہے، ٹی وی ہر کے پاس ہے. سمجھائیں لوگوں کو ٹی وی کے ذریعے. ڈسٹینس کروانا سکھائیں. ڈسٹینس رکھنا امپورٹنٹ ہے. گھر میں صرف تالا لگا دیں گے اس کا مطلب نہیں بیماری کنٹرول ہو گئی. پانی کو رسی باندھ کے نہیں روکا جا سکتا. یو ہیو ٹو اسٹاپ دی اسپریڈ آف وائرس. وائرس آپ کو نظر نہیں آ رہا، اس کا سائنٹیفک طریقہ ہوگا روکنے کا. لاک ڈاؤن سے ہم نے یہ اچھا کیا ہے کہ ہم نے شاپنگ مال بند کر دیے، ہم نے اسکول بند کر دیا، ہم نے مساجد پہ جو ہے پہرے لگا دیے، ہم نے اس کے علاوہ سینما گھر بند کر دیے، ہم نے پارک بند کر دیا، ہم نے اپنے تمام گاڑیاں ٹریفک یہ بند کر دیا، اپنے وہ بہت سارے آفیسز بند کر دیے. تو روک دیا نا آپ نے. شادی بیاہ بند کر دیا، روک دیا. اب مارے نا، لوگوں کو سکھائیں تو اس سے معاملہ بہتر ہوگا. میرا نہیں خیال کہ مارنے وانے سے اچھا ہوگا، اور یہ بہت غلط ہو جائے گا. دیکھیں دنیا میں کیا ہو رہا ہے، مہذب دنیا میں کیا ہو رہا ہے. مشیگن میں تو لوگ روڈ پہ نکل آئے نا کہ ہمارا سول رائٹ ہے. ڈینمارک میں کہہ رہے ہیں نا بچوں کو اسکول بھیجیں. کہا جا رہا ہے نا وہاں پر کیوبیک کے اندر کہ ہم بچوں کو بھیجنے کی تیاری کر رہے ہیں، کیونکہ سائنٹیفکلی چلے نا، نان سائنٹیفک نہ چلیں. رسپیکٹ دیں بھائی، اپنے لوگوں کو خیال رکھیں، ڈپریشن میں نہ جانے دیں لوگوں کو. ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا پلیز. یہ سائنٹیفک معاملہ ہے. ڈپریشن نہیں کنٹرول ہوگا اگر کیمیکلی نیورو کیمیکلی یہ اسٹارٹ ہو گیا تو کنٹرول نہیں ہوگا. یہ بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا آپ کے لیے، ایک آدمی کے لیے. پھر ایک گھر میں اگر ایک آدمی ڈپریشن ہو گیا، 2 آدمی چاہیے ہوں گے اس کو سنبھالنے کے لیے. پھر تو بہرحال، لیکن حالانکہ ایسے حالات نہیں ہیں. ہماری قوم سمجھدار بہت ہے، وہ ٹی وی بھی دیکھتی ہے اور سمجھتی بھی ہے کہ ایسے معاملات نہیں ہیں. ڈپریشن میں نہیں جائیے گا، نہ جانے دیجیے گا. کہ چلا گیا تو آپ کی ذمہ داری ہے. یہ دیکھتے ہیں جی. اب وہ مناسب عمل ہمارا یہی تھا جو ہم نے کیا. ہماری گورنمنٹ نے یہ اچھا کیا، پابندی لگا دی لوگوں کے اوپر. اور جو پریشان کن عمل تھا وہ یہ تھا کہ مار دھاڑ کیا، وہ غلط بات ہے. آپ اٹھا کے گاڑی موبائلوں میں ڈال رہے ہیں، آپ کے لوگ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، تصویریں جو لگ رہی ہیں ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو آپ میسج غلط دے رہے ہیں. آپ اپنی عوام کو کنفیوز کر رہے ہیں. خود آپ نہیں لگا رہے ماسک، لوگوں سے کہہ رہے ہیں ماسک لگائیں. تو آپ ٹی وی پہ پھر ہمارا پرائم منسٹر کو بھی پھر ماسک لگا کر آئے تاکہ عوام کو میسج دیا جائے کہ جی اپنے گھر میں ماسک لگا کے بیٹھنا ہے، یا باہر نکلنا ہے. کہ آگے صحافی بیٹھے ہوئے ہیں نا، تو اگر آپ صحافی کے سامنے بغیر ماسک لگائے جا سکتے ہیں، یو آر کاپینگ دا US، تو پھر الاؤ دا پبلک ٹو کاپی یو. اس لیے آپ کو میسج آپ نے کلیئر دینا ہوگا. ساتھ آپ بیٹھے ہوں گے تو لوگ بھی ساتھ بیٹھیں گے. بھائی یہ مسٹر ایکس مسٹر وائی کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، 2 ڈفرینٹ فیملیز ہیں، تو میں بھی بیٹھ سکتا ہوں. تو اس وقت ہمیں یہ بتانا پڑے گا. پھر قابل تشویش بات کیا ہے اس وقت، جو کنسرن ہے ہمیں وہ کیا ہے. کنسرن ہمیں یہ ہے کہ جی آپ اینٹی باڈیز ٹیسٹ نہیں کروا رہے، پلیز ڈو اٹ، جلدی کروائیے. آپ کی جو اعداد و شمار ہیں اور جو آپ دے رہے ہیں وہ بہت سارے سوالات ریز کر رہے ہیں. تو ان سوالات کے جوابات کے لیے سائنسی لوگوں کو سامنے لائیے. اسٹوڈنٹ کو سامنے لانا ہے، اسٹوڈنٹ کو سامنے لائیے. ٹیچرس کو لانا ہے، ٹیچرس کو لانا ہے، اس کو سامنے لائیے. کانٹریکٹ آؤٹ کرنا ہے انفارمیشن، پلیز کانٹریکٹ آؤٹ کر دیجیے سروسز کو، لیکن اس انفارمیشن کو مطلب دلوائیے. جو آپ باہر سے لوگ لا رہے ہیں
यकीनन वो पाकिस्तानी है। हम भी समझते हैं पाकिस्तानी हमारे कलीग हैं, हमारे भाई हैं, हमारे रिश्तेदार हैं, बिल्कुल ना इनको, लेकिन प्लीज़ टेक ऑल केयर्स, इनको क्वारंटाइन करें और क्वारंटाइन को इंश्योर करवाएं, या उनके घर में क्वारंटाइन करवाएं, उनके घर में क्वारंटाइन करवाएं। देखें, न्यूयॉर्क के गवर्नर का छोटा भाई जो CNN पे जॉब करता है, उसको पॉजिटिव था, वो अपने घर में था, बेसमेंट में रह रहा था, खाना आ रहा था, उसकी मिसेस को हो गया ना पॉजिटिव, कितना केयर किया होगा उसने। तो दुनिया में बहुत आप देख रहे हैं अहम लोगों, तो ये वायरस नहीं ख्याल कर रहा किसी का, तो लाएँ तो बहुत एहतियात करवाएं, वरना अगर 2 लोग इन्फेक्टेड हैं तो उनको रख दें, कि घर में रख दें, कोई मसला नहीं है, फिर कुछ नहीं होना। अगर इन्फेक्टेड पॉजिटिव हो जाते हैं तो कोई बात नहीं, आप एक घर में रख दें दोनों को, तो अगर वो, मगर इसका ख्याल रखें कि वो मूव ना कर सकें। और हमने कई बार बात कर चुके हैं कि फिज़िकल और इंजीनियरिंग कैसे पढ़ेगी, कि कितना जो है फैल रहा है। मैथमेटिक्स के लोगों को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, हमें स्टैट्स के लोगों को इन्वॉल्व करना पड़ेगा सही कैलकुलेशन करने के लिए और सपोर्ट लेने के लिए। आपने तशवीशनाक बात यह कि इम्पोर्ट खुली रखी, पूरी दुनिया से खुली रखें इम्पोर्ट, लेकिन जो गैर ज़रूरी इम्पोर्ट हैं, अनएसेंशियल्स, उसको स्टॉप करें, क्योंकि ऐसा ना हो कि उसके ज़रिए जो है कोई हमारे पास वायरस का चांसेस जो हम कम कर रहे हैं उसके फैलने के रिस्क को। अगर इम्पोर्ट आ भी रहा है तो इस बात को इंश्योर करें कि वो 3 दिन उसने गुजार लिए हैं अपने इस टेम्परेचर में, ताकि वो वायरस जो है उसमें से किल हो चुका हो। जाली कामों पे शाबाश न दें। मैथ्स की कॉपी मैथ्स का टीचर चेक कर सकता है, तो जो आपके बड़े बड़े इंस्टीट्यूट हैं, इनकी चेकिंग बाहर के इन इंस्टीट्यूट के लोगों से करवाइए। जो बड़े बड़े अस्पताल हैं आपके, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो, उनकी बातों को बाहर के लोगों से चेक करवाइए। मुझे शक है, कभी मौका मिलेगा तो मैं उस शक की वजूहात बताऊँगा। गैर ज़रूरी ना इनामात दें, ना पैसे दें, कौम का पैसा है, बहुत एहतियात से। उन लोगों को जिन्होंने पहले कुछ नहीं किया, ये वैसे ही एक आदमी को केले पे दोबारा पाँव रख रहे हैं, छिलके पे दोबारा पाँव रख रहे हैं और कह रहे हैं कि यार केले का छिलका गिरा रहा है। कुत्ता अगर रास्ते में जो आवारा कुत्ता काट लेना, तो ये कुत्ते की गलती नहीं होती है। हमें अपने आप को सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। जो भी मीटिंग्स हो रही हैं, साइंसी मीटिंग्स, जो मामला आपके हिकमत अमली के हैं, जो छुपाने हैं, वो आप अलग कर लीजिए। बाकी जो साइंसी मामला हैं ना, वो पब्लिक तक लाइए, ताकि उसमें हम कंट्रीब्यूट कर सकें। आपको पता है, जो फैलने की वजह जो होती है वो यही है कि हवा अगर बंद कमरे में होगी ज़्यादा फैलेगा। तो जो माहौल जहाँ पे बंद जगह के माहौल है, जैसे आपका एयरपोर्ट होता है वो बंद होता है, एयर सर्कुलेशन होटल बंद होता है, तो जहाँ ज़्यादा है उसका निकालें, रेट निकालें कि इस जगह पे 15 मिनट के अंदर कितने लोग हाथ रखते हैं, इस जगह पे इस हवा के दरमियान 15 मिनट में कितने लोग गुजरते हैं इस जगह से, क्योंकि लोग बात कर रहे हैं, वो निकल रहा है, इस जगह से 15 मिनट में कितने लोग गुजरेंगे और कितनी देर में हवा गुजरेगी, सब आप निकालें, ताकि पता हो कि आप समुंदर में कतरा डाल रहे हैं आप, कि आप एक गिलास पानी में कतरा डाल रहे हैं, या एक चम्मच में खतरा जा रहा है। ताकि हमें चम्मच में खतरा जाएगा बहुत पोटेंट होगा, समुंदर में खतरा जाएगा कोई परेशानी की बात नहीं है। तो वी वांट टू सी द एयर, वॉल्यूम ऑफ द एयर कितनी है इस जगह पे जो कंटेमिनेटेड है, तब जाकर अंदाज़ा होगा हम कहाँ पे खड़े हैं। जनाब, एंटीबॉडी टेस्ट में जो बातें हैं वो यही हैं कि हम प्रोटोकॉल डेवलप कर लें, फटाफट कर लें, कोई ज़रूरत नहीं है हमें इंतज़ार करें, बाहर से देख लेते हैं अपना टेस्ट करवा के। टेस्ट एक्यूरेसी दे रहा नहीं दे रहा, उसको बार बार कीजिए, एक ही टेस्ट को एक ही सैंपल के ऊपर, तो आपको पता लग जाएगा एक्यूरेसी कितनी है, कितनी लीनियरिटी है, आप उसको निकाल सकते हैं कि कितना वो प्रिसाइज़ है। ये सब निकालना कोई बहुत रॉकेट साइंस नहीं है। ये इस बात का ख़तरा कि दोबारा इन्फेक्शन हो जाएगा, इतना आसान नहीं है। बुनियादी साइंस जो है ना, उसने बहुत काम कर लिया, जिन्होंने काम किया उन लोगों को नोबेल प्राइज़ मिल चुका है इसके ऊपर, मतलब नोबेल प्राइज़ भी वापस ले लेंगे हम, तो किताबें भी फेंक देंगे कि अगर एंटीबॉडी डेवलप नहीं हो रही तो ये है कि उसमें वायरस रह सकता है। यस, वी हैव सम सर्टेन केसेस, तो वायरस नुकसानदा होगा कि नहीं होगा, ये आपको ख़तरा है कि जी जिसमें एक बार इन्फेक्शन हो गया है वो ट्रांसमिट तो नहीं कर रहा है, भाई ज़िंदगी भर ट्रांसमिट तो नहीं करेगा ना। और हमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई कैलकुलेटेड रिस्क लेना पड़ेगा। कैलकुलेट करें आप इसको, और रिस्क जस्टिफाइड नहीं होगा नहीं लीजिएगा, लेकिन कैलकुलेट कीजिए, कैलेंडर बनाइए अपना एक पूरा कैलकुलेटर, कितना हम रिस्क ले सकते हैं, क्या नहीं ले सकते। लेकिन ऐसा ना हो कि हम बहुत ज़्यादा एहतियात के चक्कर में अपना एक्स्ट्रा पैसा, सारा पैसा ज़ाया कर दें। यानी जब बॉल रन बनाने की तरह रोक के विकेट ना चली जाए,
तो आपने पूरे 50 ओवर में से 49 ओवर निकाल दिए विकेट बचाने में। ऐसा भी नहीं करना भाई, उसको भी देखना है। ये भी बात है कि जवान में अभी इस बात का सबूत नहीं है कि ये जवान नहीं मर रहा है। यस वी अंडरस्टैंड, जवान में अभी तक हमारे पास सबूत नहीं है क्यों नहीं मर रहा है। कुछ हमें असम्पशंस तो मौजूद हैं, लेकिन डाटा तो ये कह रहा है कि जवान में वो पोटेंशियल नहीं है जो और लोगों में पोटेंशियल है। वी नो कि इम्यूनिटी का कोई शॉर्टकट नहीं है, इम्यूनिटी टाइम लेगी, वो अपना टाइम लेगी बनाने में। 10 दिन लगता है इम्यूनिटी इस काबिल बन जाए कि वो क्वान्टिफाई हो जाता है। लेकिन यकीन रख लें कि आपके बहुत से लोग इन्फेक्टेड हो चुके हैं, और जो इन्फेक्टेड हुए हैं पता नहीं चला है, उन सब में एंटीबॉडीज़ आ गई हैं। अपने आप को इटली से बिल्कुल कंपेयर ना करें। इटली का जो एज ग्रुप था वो ज़्यादा था, इटली के लोग सिगरेट बहुत पिया करते थे, वहाँ पे शराब पिया करते थे। ये सब मामला हैं जो कि कंट्रीब्यूट कर रहे हैं इसकी डिज़ीज़ को प्रमोट करने में। मुझे उम्मीद है कि आप सवाल जो होगा मुझसे भेजिएगा, और ये मुझे उम्मीद है कि बहुत ज़्यादा आप पर वज़न नहीं लगा होगा आज की बातें। अल्लाह ताला मेरा, आपका, हम सबका हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया।